तमाम देखने और सुनने वाले नाजरीन को सैयद कामिल अली शाह की तरफ से अस्सलामु अलैकुम। तो नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक ऐसा अमल लाया हूँ जिसके करने से आपको बेइंतहा फ़ायदा होगा। इस अमल की वजह से आप परी के पास से तलस्माती अंगूठी हासिल कर सकते हैं। इस अंगूठी के बहुत से फायदे हैं। आप इस तलस्माती अंगूठी को अपने हाथ में, अपनी उंगली में डालेंगे तो दुनिया की नजरों से ओझल हो जाएंगे, दुनिया की नजरों से गायब हो जाएंगे। जब आप अपनी उंगली से निकाल लेंगे तो फिर सबको जाहिर होने लगोगे, सबको दिखने लगोगे। आप ये तलस्माती अंगूठी डालकर, ये हासिल कर कर अपनी महबूबा के घर जा सकते हैं, लड़कियों के आगे पीछे हाथ लगा सकते हैं। इसकी वजह से दुश्मनों से भी अपनी दुश्मनी निकलवा सकते हैं। आप बैंक में भी जा सकते हैं, आप दौलत भी कहीं से निकाल सकते हैं आराम के साथ। आप के पास जब तलस्माती अंगूठी आ जाएगी तो आपके पास दुनिया की सारी सबसे बड़ी ताकत मौजूद होगी और सारी की सारी ताकतें आपके पास मौजूद होंगी। आप कुछ भी कर सकते हैं, नामुमकिन से मुमकिन वाला काम भी आप बआसानी कर सकते हैं तलस्माती अंगूठी हासिल करके। जैसे आपको समझाऊं मैं, जैसे आपको बताऊं, आपने बिल्कुल उस तरह ही समझना है और उस तरह ही करना है। आपने सबसे पहले एक परी को हाजिर करना है अपने सामने। आपने उसको हुक्म देना है, आपने कब्जे में करना है। जब आप उसको कब्जे में कर लेंगे तो आपने उससे सिर्फ और सिर्फ एक ही डिमांड रखनी है और वो आपकी एक ही डिमांड, एक ही ख्वाहिश पूरी कर सकती है। इसके अलावा कोई भी नहीं कर सकती। वो आपकी मर्जी है, आप कुछ भी उससे मांगे या कुछ भी ले, लेकिन आपने तलस्माती अंगूठी हासिल करनी है तो सिर्फ और सिर्फ उसको तलस्माती अंगूठी की ही ख्वाहिश रखनी है और कोई सी भी किसी भी तरीके की ख्वाहिश नहीं रखनी। हमारे यहाँ हर जुमेरात की जुमेरात दुआ मंगवाई जाती है। अगर आप उस दुआ के अंदर अपना नाम शामिल करना चाहते हैं तो आप अपना नाम कमेंट में लिख के बता दें, हमें शेयर कर दें, हमें सेंड कर दें, ताकि उस दुआ में आपका नाम भी शामिल हो जाए। आपकी जितनी भी परेशानी है वो भी खत्म हो जाए हमारी दुआ से। हम यही दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक की जात ही इंसान को रिज़्क़ हिलाल खिलाने वाली है और उनको बुलंदियों तक पहुंचाने वाली है। अल्लाह पाक की जात ही है जो इज्जत देने वाली है, इज्जत बख्शने वाली है। मैं सिर्फ यही दुआ करता हूँ, अल्लाह पाक की जात आपको कभी किसी का मोहताज न बनने दे, सिर्फ और सिर्फ अपना मोहताज ही बना कर रखे। अल्लाहु आमीन। तो नाजरीन, बगैर वक्त ज़ाया किए चलते हैं हम अमल की जानिब। अमल की जानिब जाने से पहले आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन करना ना भूलें ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, आपको पहुंचता रहे। नाज़रीन, सबसे अहम और जरूरी बात मैं आपको बताता चलूं, आपके इल्म में लाता चलूं। मेरे पास ऐसे ऐसे लोग आते हैं, मैं आपको बता नहीं सकता। मेरे पास आके रोते हैं कि सैयद साहब हमारे साथ धोखा हुआ है, हमारे साथ फ्रॉड कर लिया गया है। तो जब मैंने उनसे इन सब की वजह पूछी तो उन्होंने मुझे बताया कि कुछ जाली बाबा पीर बने बैठे हैं, झूठे आमिल बने बैठे हैं। उन्होंने मुझे एक दो का नाम भी बताया है, मैं आपको नाम बताता भी चलूं, आपके इल्म में भी लाता चलूं ताकि आप भी उन जाली आमिल, जाली पीरों से बचे। एक का नाम है जिद्दी अमलियात और दूसरे का नाम है कुरैशी साहब। आप नाज़रीन इन जैसे जाली आमिल, झूठे बाबा पीरों से बचे ही। आपका टाइम जाया करते हैं, आप लोगों के साथ फ्रॉड करते हैं। तो बस मैं यही कहना चाहता हूँ, खुदारा आप इन झूठे आमिल, झूठे बाबा पीरों से बचें और इन जैसे लोगों से बचें जो अपनी तरफ बुलाते हैं आपको और वो आपका टाइम ही जाया करेंगे, आपका कोई भी साथ नहीं देंगे या कुछ भी बताएंगे तो वो सब झूठ ही होगा, सच नहीं होगा। इन सब में मेरा कोई भी फायदा नहीं है। मैं सिर्फ और सिर्फ अपने अमल से आपकी मदद करना चाहता हूँ नाज़रीन। ना तो इन सब में मेरा आपका कोई लेना देना है ना कुछ है, बस मैं अपने अमल से आपकी मदद करना चाहता हूँ। वो लोग मेरे पास ऐसे आके रो रहे थे, मुझे बता रहे थे, मुझसे भी नहीं देखा जा रहा था। मैंने सिर्फ और सिर्फ अपने अमल से उनकी मदद की है।
اور میں اپنے عمل سے آپ کی بھی مدد کرنا چاہتا ہوں۔ تو ناظرین اب آتے ہیں ہم عمل کی جانب۔ ناظرین آپ نے سب سے پہلے آدھا کپ کہیں سے بھی کسی بھی جانور میں سے یا انسان میں سے کہیں سے بھی آدھا کپ خون حاصل کرنا ہے۔ جب آپ خون حاصل کر لیں آپ نے کچھ اگربتیاں، موم بتیاں، دیے لے لینے ہیں۔ یہ سامان لے کر ایک ایسے کمرے میں چلے جائیں نہ جو آپ کی کوئی آواز سن سکے نہ ہی آپ کو کوئی دیکھ سکے۔ آپ نے اس کمرے میں جا کر ایک شہادت والی انگلی کے ساتھ گول دائرہ لگانا ہے۔ گول دائرہ اتنا بڑا ہو کہ آپ اس میں صحیح طریقے سے بیٹھ سکیں۔ جب آپ شہادت والی انگلی کے ساتھ گول دائرہ بنا لیں تو آپ نے گول دائرے کے ارد گرد اگربتیاں، موم بتیاں اور دیے جلا کر رکھ دینے ہیں اور خون کا کپ رکھ دینا ہے۔ اور ہماری سکرین پر جو آپ کو وظیفہ نظر آ رہا ہے آپ نے یہ وظیفہ 2021 مرتبہ پڑھنا ہے۔ میں ایک بار دوبارہ بتاتا چلوں، آپ نے یہ وظیفہ 2021 مرتبہ پڑھنا ہے اور سچے دل سے پڑھنا ہے۔ آپ نے جب آپ یہ وظیفہ پڑھ رہے ہوں نہ ہی آپ نے اس پڑھتے ہوئے رکنا ہے، نہ ہی کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی کسی کی طرف دیکھنا ہے۔ آپ نے آنکھیں بند کر کر 2021 مرتبہ یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ جب آپ 2021 مرتبہ یہ وظیفہ سچے دل سے اور صحیح طریقے سے، صحیح ترتیب سے پڑھ لیں گے، بغیر رکے، بغیر کہیں دیکھے، بغیر کسی سے بات کیے، صحیح ترتیب سے صحیح طرح پڑھ لیں گے، آپ نے اس خون کے اوپر، آدھے کپ خون کے اوپر پھونک مارنی ہے اور پھونک مار کر بولنا ہے، اے پری حاضر ہو، مجھے تیری مدد کی ضرورت ہے، اے پری حاضر ہو، مجھے تیری مدد کی ضرورت ہے۔ یہ آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب 21 مرتبہ پڑھ لیں گے تو وہ پری آپ کے سامنے حاضر ہوگی اور وہ بولے گی آپ کو آ کے کہ آپ مجھ سے کیا چاہتے ہیں، آپ نے مجھے کیوں بلایا ہے۔ آپ نے اس کو بولنا ہے، اے پری میری مدد کر، میری مدد صرف اور صرف تم ہی کر سکتے، تیرے علاوہ کوئی نہیں کر سکتی، میں صرف اور صرف تجھ سے ہی مدد مانگتا ہوں، میری مدد کر۔ آپ نے جو خون آدھے کپ کے اوپر وہ 2021 مرتبہ وظیفہ پڑھا ہے، وہ پڑھا ہوا کپ آپ نے تھوڑا سا آگے دھکیل دینا ہے اور اس کی طرف مطلب دھکیل دینا ہے۔ جب آپ اس کی طرف دھکیل دیں وہ خون پی لے گی یا اپنے ساتھ لے جائے گی۔ جب وہ خون لے جائے گی تو وہ آپ کو بولے گی یا کہ مجھ سے کیا چاہتے ہو، بولو مجھ سے کیا کام ہے۔ آپ نے صرف اور صرف یہی ایک ڈیمانڈ رکھنی ہے، یہی ایک الفاظ بولنا ہے کہ مجھے طلسماتی انگوٹھی چاہیے، میں طلسماتی انگوٹھی کا طلبگار ہوں۔ آپ کو طلسماتی انگوٹھی دے تو دے گی لیکن آپ کو وہ بولے گی کہ اس کا کہیں بھی کسی بھی جگہ کوئی غلط استعمال نہیں کرنا۔ جو وظیفہ میں نے آپ کو بتایا ہے وہ وظیفہ آپ نے اگر صحیح طریقے سے پڑھ کر اس آدھے کپ خون کے اوپر پھونک مار دی ہے تو آپ کو ٹینشن لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، نہ ہی پری کی باتوں سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کہیں سے بھی کچھ بھی حاصل کر سکتے ہیں، طلسماتی انگوٹھی حاصل کر کے کچھ بھی حاصل کر سکتے ہیں، دولت، شہرت، آپ لڑکیوں کے آگے پیچھے ہاتھ لگا سکتے ہیں، کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ آپ کو ٹینشن لینے کی یا گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ انشاءاللہ آپ کے تمام مسائل، تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ طلسماتی انگوٹھی حاصل کر کر آپ کہیں پر بھی جا سکتے ہیں۔ جب آپ انگوٹھی ڈال لیں گے تو آپ دنیا کی نظروں سے اوجھل ہو جائیں گے، غائب ہو جائیں گے۔ جب آپ انگوٹھی اتاریں گے تو آپ پھر ظاہر ہونے لگو گے، دکھائی دینے لگو گے۔ آپ جب طلسماتی انگوٹھی ڈال کر اپنے ہاتھ میں، اپنی انگلی میں ڈال کر کہیں پر بھی جائیں گے تو آپ غائب ہو جائیں گے۔ آپ لڑکیوں کے آگے پیچھے ہاتھ لگا سکتے ہیں، لڑکیوں کو کہیں پر بھی بلا سکتے ہیں، لے جا سکتے ہیں، اپنی معشوق کے گھر جا سکتے ہیں، اپنی معشوق کے گھر جا کر مل سکتے ہیں بغیر کسی ٹینشن کے، بغیر کسی پریشانی کے۔ آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں، آپ بینکوں میں جا سکتے ہیں، آپ کسی گھر سے دولت اٹھا سکتے ہیں یا اپنی دشمنی بھی نکلوا سکتے ہیں۔ آپ کو ٹینشن، آپ کی ساری ٹینشنیں ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ تو ناظرین دیجیے سید کامل علی شاہ کو اجازت، ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، شکریہ۔